अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम जा रहे हैं मदीना शरीफ में मुंसलिक जन्नतुल बकी के कब्रिस्तान में और वहाँ की ज़ियारत करने, क्योंकि असर की नमाज़ के बाद यहाँ पर टाइम होता है ज़ियारत का। इस वक्त हमने असर की नमाज़ पढ़ ली और जाके ज़ियारत करते हैं और देखते हैं और आपको भी करवाते हैं। ये देखें, यहाँ पर काफ़ी रश है, लोग जमा हुए पड़े हैं और अभी जाने नहीं दे रहे, क्योंकि असर की नमाज़ के फौरी बाद का टाइम है और जनाजा भी है कोई, तो पहले उनको जाने देंगे, उसके बाद फिर बाकी लोगों को जाने देंगे। सारे लोग लाइन में लगे हुए हैं और मैं भी इसी लाइन में हूँ। फिर देखते हैं, अंदर चलते हैं और सलाम अर्ज़ करते हैं तमाम जन्नतुल बकी वालों को। ये इस वक्त हम मेन गेट से इंटर हो रहे हैं जन्नतुल बकी में। ये देखिए, ये मेन गेट है, सारे लोगों को अभी इजाज़त मिल गई है। यहाँ से हमारा दाखिला होगा और हमारी एग्ज़िट दूसरे गेट से होगी। नाज़रीन, मदीनतुल मुनव्वरा की खामोश फ़िज़ा में जन्नतुल बकी एक ऐसी जगह है जहाँ वक्त जैसे ठहर सा जाता है। मस्जिद नबवी के करीब वाक़ ये कब्रिस्तान सदियों की तारीख़, मोहब्बत, कुर्बानी और रूहानियत का अमीन है। यहाँ ना कोई बुलंद व बाला मज़ार है, ना ही संगे मरमर के गुंबद, सिर्फ सादगी और मट्टी है। और ये वो अजीम हस्तियाँ हैं जो इस्लाम की बुनियादों में अपना सब कुछ निछावर कर गई। दोस्तों, जन्नतुल बकी को इस्लामी तारीख में पहला और सबसे अहम कब्रिस्तान होने का शर्फ हासिल है। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना शरीफ तशरीफ़ लाए तो इस जगह को मुसलमानों के लिए कब्रिस्तान मुंतखब फरमाया गया। सबसे पहले यहाँ सहाबी रसूल हज़रत उस्मान बिन मज़ऊन को दफन किया गया और ख़ुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकी कब्र पर तशरीफ़ ले गए। यही वो मकाम है जहाँ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर तशरीफ़ लाते, कब्र वालों के लिए दुआ फरमाते और हमें भी ये सिखाया कि दुनिया फ़ानी है और असल ज़िंदगी आखिरत की है। नाज़रीन, जन्नतुल बकी में हज़ारों सहाबा कराम, अहले बैत और बुज़ुर्गान दीन मदफून हैं। इनमें से चंद नुमाया के नाम ये हैं: हज़रत फ़ातिमतुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो, हज़रत इमाम हसन बिन अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो, हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन, हज़रत इमाम मोहम्मद बिन अल बाकिर, इमाम जाफ़र अस-सादिक, अब्बास इब्न अब्दुल मुत्तलिब, फ़ातिमा बिनते असद, इब्राहीम बिन मोहम्मद। अज़वाज मुताहिरात में हज़रत आयशा, हज़रत जवेरिया, हज़रत उम्मे सलमा और हज़रत हफ्सा बिनते उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हैं। और सहाबा कराम में हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान, साद बिन अबी वक़ास, अब्दुर्रहमान इब्न औफ़ और हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हैं। इनके अलावा हज़ारों और लाखों सहाबा कराम और औलिया उज़्ज़ाम यहाँ पर मदफून हैं। नाज़रीन, जन्नतुल बकी सिर्फ़ एक कब्रिस्तान नहीं, बल्कि ये ईमान, सब्र और कुर्बानी की एक जीती जागती तस्वीर है। यहाँ आकर इंसान को अपनी हकीकत का एहसास होता है। हर मट्टी का ज़र्रा ये पैगाम देता है कि दुनिया की शान और शौकत आर्जी है, जबकि आखिरत हमेशा बाकी रहने वाली है। यहाँ की खामोशी बहुत कुछ कहती है, जैसे हर कब्र एक कहानी हो, एक सबक हो और एक नसीहत हो। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर अहले बकी के पास आते और यहाँ पर दुआ फरमाते। जब ज़ायर जन्नतुल बकी के दरवाज़े पे खड़ा होता है तो दिल अजीब कैफियत में डूब जाता है। आंखें खुद ब खुद नम हो जाती हैं, ज़ुबान पर दुरूद व सलाम जारी हो जाता है और दिल ये चाहता है कि काश हम भी इन अजीम लोगों के नक्शे कदम पर चल सकें और काश हम भी यहाँ पर दफन हो सके। यहाँ कोई शोर नहीं, कोई दुनियावी दिखावा नहीं, सिर्फ खामोशी, दुआ और गहरा ताल्लुक़ है जो बंदे को अपने रब से जोड़ देता है। नाज़रीन, इसके साथ साथ आपको मैं ये बताता चलूँ कि जन्नतुल बकी एक वाहिद कब्रिस्तान है जहाँ पर सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा है, जहाँ पर कैमरे लगे हुए होते हैं और जगह जगह पुलिस वाले खड़े होते हैं। आप एक मखसूस रास्ते से चल कर जाते हैं और दूसरे रास्ते से वापस जाना होता है। जैसे कि आप देखें, ये सारे लोग एक रास्ते से जा रहे हैं और जगह जगह रुकावटें लगा कर इन्होंने बंद किया होता है रास्ता। सिर्फ एक मखसूस ट्रैक है जिस ट्रैक पर हम जा सकते हैं। बाकी किसी कब्र के पास स्पेशली हम ना रुक सकते हैं, ना वहाँ खड़े होकर दुआ कर सकते हैं। और इसके अलावा एक और बात भी मैं आपकी मालूमात में इजाफ़ा करता चलूँ कि यहाँ पर किसी भी कब्र से मट्टी उठाना कानूनन जुर्म है, क्योंकि पुलिस वाले खड़े होते हैं। अगर आपने झुककर किसी भी कब्र से मट्टी उठाने की कोशिश की तो ये आपके लिए बहुत ख़तरनाक साबित हो सकता है, क्योंकि ये लोग इस चीज़ को यहाँ पर शिर्क समझते हैं। और वैसे भी यहाँ पर इस कब्रों से मट्टी उठाना
یہ ایک غلط بات ہے۔ تو کچھ لوگ یہ ایسا حرکت کرنے کی سوچتے ہیں، تو یہ بات یاد رکھیں کہ جب بھی آپ جنت البقیع میں آئیں گے تو اس طرح کی کوئی حرکت نہیں کرنی، جو راستہ انہوں نے بتایا گیا اسی راستے سے چلیں اور ایک طریقے سے چلیں، دعا مانگتے جائیں، درود و سلام پڑھتے جائیں، جو کچھ آپ پڑھ سکتے ہیں وہ پڑھیں، اور اہل بقیع کے لیے جو ہے انہیں تحفہ کریں، اور خاموشی سے اس راستے سے چلتے ہوئے دوسرے راستے سے چلے جائیں۔ جیسے کہ یہ دیکھیں، یہ آگے ایک راستہ آ رہا ہے، یہاں پر پولیس والا کھڑا ہوا ہے، تو وہ ایک سیدھے راستے پہ ہمیں جانے دے گا، دوسری طرف ہمیں منع کر دے گا کہ اس طرف نہ جائیں۔ تو یہ ایک طریقہ کار ہے جس طریقہ کار پہ چلتے ہوئے ہم جنت البقیع میں جا سکتے ہیں۔ دوسری اہم بات میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جنت البقیع میں دو ٹائم ہے، ایک فجر کی نماز کے بعد کا ٹائم ہے اور دوسرا عصر کی نماز کے بعد کا ٹائم ہے۔ اس کے علاوہ باقی کوئی ٹائم نہیں ہے، باقی سارا دن جنت البقیع کا گیٹ عام زائرین کے لیے مکمل طور پر بند ہوتا ہے، اور فجر اور عصر کے بعد بھی مخصوص لوگ جا سکتے ہیں، یہ 1 سے 2 بیچ جاتے ہیں، اور باقی پھر اس کے بعد ٹائم ہو جاتا ہے یعنی مغرب کا، تو یہ لوگ بند کر دیتے ہیں۔ اسی طرح فجر کے بعد بھی 1 سے 2 یعنی گروپ جاتے ہیں، اور باقی پھر بعد میں یہ بند کر دیتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں کہ کوشش کریں کہ نماز کے فوری بعد آپ گیٹ کے پاس آ جائیں، تاکہ آپ پہلے گروپ میں یا دوسرے گروپ میں آپ کا نام لگ جائے اور آپ چلے جائیں۔ ادروائز پھر آپ کو فجر میں اگر آپ آئے ہیں تو پھر عصر کا ویٹ کرنا پڑے گا، اور اگر آپ عصر کے ٹائم پر بھی رہ گئے ہیں تو پھر آپ اگلے دن کا انتظار کریں گے۔ تو یہ چند معلومات ہیں جو میں نے کہا آپ کو بتاتا چلوں۔ باقی یہاں پر یہ ساری قبریں دیکھیں، ساری قبریں ایک ہی سٹائل پر ہیں، ایک ہی طرز پر ہیں، کسی قبر کے اوپر کوئی کتبہ نہیں، کوئی نام نہیں لکھا ہوا، کوئی معلومات نہیں، کوئی ہسٹری نہیں ہے۔ بس یہ ساری قبریں ہیں، یہ مقدس قبرستان ہے۔ کچھ قبریں تھوڑی سی بڑی ہیں، جیسے کہ شروع میں گزری، ان کے بارے میں مختلف لوگ مختلف رائے دیتے ہیں۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سب سے پہلی اور سب سے بڑی قبر ہے یہاں پر، اس کے بعد حضرت امام حسن کی قبر ہے، اہل بیت کی قبریں ہیں، اور حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر ہے۔ اس کے علاوہ باقی صحابہ کرام کی بھی قبریں ہیں، لیکن کسی قبر پر کوئی نشانی نہیں ہے، کوئی کتبہ، کوئی نشان نہیں ہے۔ یہ چلتے چلتے ہم جنت البقیع کے اس حصے میں آ گئے جہاں سے میں سامنے روضۃ الرسول نظر آ رہا ہے، یہ واپسی کی طرف ہم جا رہے ہیں۔ یہ دیکھیں میں نے زوم بھی کیا ہے، سامنے سبز گنبد آپ کو نظر آ رہا ہے۔ تو یہ سارے جو صحابہ کرام اہل بیت یہاں پر مدفون ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بالکل پاس مدفون ہے۔ یہ انتہائی مقدس قبرستان ہے، دنیا میں ہر شخص یہ کوشش کرتا ہے اور دل میں یہ دعا کرتا ہے کہ کاش میں اس قبرستان کے اندر مجھے مدفون ہونے کے موقع مل جائے، کاش میری جان مدینہ المنورہ میں نکل جائے اور مجھے یہاں دفن ہونے کی جگہ مل جائے۔ لیکن خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو یہاں پر دفن ہوتے ہیں، اور میری یہ دعا ہے کہ اللہ پاک آپ سب کو بار بار مسجد نبوی اور روضۃ الرسول اور خانہ کعبہ کی زیارات نصیب فرمائے، آمین۔ جنت البقیع ہمیں یاد دلاتی ہے کہ زندگی ایک سفر ہے اور اس کا انجام یہی مٹی ہے، لیکن اصل کامیابی یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی کو ایمان، نیکی اور محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بھر دیں، تاکہ جب ہم بھی اس مٹی کا حصہ بنیں تو ہمارے لیے بھی دعائیں ہوں۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ دوستو یہ تھا جنت البقیع کا چھوٹا سا ولاگ، وہاں پر میں نے خاموشی اختیار کی ہے، بولا نہیں ہوں، آپ کو صرف قبریں دکھائی ہیں، وہاں پر آپ نے زیارت کی ہے، درود و سلام پیش کریں اور دعائیں مانگیں، کیونکہ وہاں پر زیادہ بول کے ہم ڈیٹیل نہیں بتا سکتے، اور وہاں پر ٹائم میں مختصر ہوتا ہے، اس لیے چل کے فوراً جو چیزیں نظر آئی ہیں مناظر آپ کو دکھا دیں گے۔ آپ سے ملیں گے اگلی ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔